रहीम हज़रत अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। 90 की दहाई में मेरी दोस्ती हुई शाह मोहम्मद सागर से, जो उस वक्त निश्तर मेडिकल कॉलेज में पढ़ते थे, तब स्टूडेंट थे। गंभीर और बेस की आवाज़ होती थी, शायरी का उन्हें बड़ा शौक़ होता था। फिर वो डॉक्टर बन गए। रहीम ब्यार खां से उनका ताल्लुक़ था। अभी बरसों से जब आम का मौसम अपने अरूज से ज़रा ढलता है और सफ़ेद चौंसे का मौसम आता है, तो रहीम ब्यार खां से बिना किसी तौक़ुफ़ के और वक्फ़े के हमेशा वो 2 पेटियां आम की भेजते। पिछले साल जब मैं उनके गांव गया और हमने वहाँ खाना खाया, तो मैंने इस मोहब्बत की तफसील जानना चाही, तो पता चला कि उनके यहाँ हर साल 90 पेटियाँ हैं जो वो उनका अपना बाग नहीं है, जो वो मुख्तलिफ़ बागों से जहाँ अच्छे आम मिलते हैं तैयार करवाते हैं और फिर अपने दोस्तों को कराची, फैसलाबाद, इस्लामाबाद और लाहौर भिजवाते। मैंने उनसे पूछा क्या मिलता आपको ये पेटियां भिजवा के? और ये वो लोग, ज़ाहिर कोई फ़ौज में ब्रिगेडियर होगा, कोई DIG होगा, जो उनके अहद के लोग थे वो सारे इस वक्त मुख्तलिफ़ मनासिब पे हैं, और वो तो रहीम ब्यार खां से निकलते भी नहीं हैं, वहीं काम करते हैं। पहले बेसिक हेल्थ यूनिट पे थे, अब शहर में आ गए हैं। तो कहने लगे अख्तर अब्बास साहब, ये जो मोहब्बत है इसका भी एक मौसम होता है। अच्छा, शायराना सी बात है। सच ये है कि ये मौसम कभी कभी ठहर जाता है, आप अपनी एक आदत के साथ जीने लग जाते, वो आदत आपकी पहचान बन जाती। आप शुक्रिया का इंतज़ार भी नहीं करते, बिना उस इंतज़ार के भी अपनी आदत के साथ जिए जाते हैं। मैंने उनसे पूछा कितना खर्च आता है जब आप इन बिल्टियों को भिजवाते हैं, तो पता चला 15 से 16 हज़ार सिर्फ बिल्टियाँ कराने का खर्चा आता है, पेटियाँ वेटियाँ बनाने का अलग खर्चा हो। अच्छा, ये खर्चा आपको दुख नहीं देता, आपको खुशी अदा करता है। हर एक की अपनी अपनी पहचान होती है। पिछले काफ़ी अरसे से सैयद कासिम अली शाह साहब, आप उनको और हवाले से जानते हैं, मैं उनको और हवाले से जानता हूँ। तो जब भी कोई मौसम, ईद शबरात का मौका हो या मौसम भी बन अच्छा हो, तो उनकी तरफ से ड्राई फ्रूट से लेके ताज़ा मिठाई, अल्लाह जाने वो कहाँ से अच्छी चुनते हैं और बहुत बाकायदगी से भिजवाते हैं। कभी कभी उनके शुक्रिया का फ़ोन मैं कर देता हूँ, पर कभी कभी उनकी तरफ मैं मोहब्बत से यूँ करके शुक्रिया उछाल देता हूँ, मुझे यकीन होता है उन तक पहुँच जाएगा। वो और भी दोस्तों को भेजते होंगे, पर ये भेजना उनके लिए बोझ नहीं होगा। ये एक मोहब्बत का वो लम्हा होता है जो आपको खुशी में उजाल देता है, आपको रोशन कर देता है, आपको तगड़ा कर देता है। हर इंसान के साथ कोई ना कोई आदत होनी चाहिए। इस आदत को अंग्रेज़ी में पॉइंट ऑफ सेटिस्फेक्शन कहते हैं। किसी को उदास गाने सुनना अच्छा लगता है, किसी को फिल्में देखना अच्छा लगता है, किसी को कवालियाँ सुनना अच्छा लगता है, कोई रात गए मस्जिद तक बैठ के अपने रब के हुजूर जारी करता है। कुछ लोग मस्जिद के किसी कोने में, अंधेरे कोने में बैठ के हक हू और अल्लाह हू की आवाज़ें लगाते हैं। कुछ को मुशायरों में जाना अच्छा लगता है, कुछ को दोस्तों के साथ देर तक बैठ के ताश खेलना अच्छा लगता है, कुछ को कबूतर पालना अच्छा लगता है, कुछ को पेट रखना अच्छा लगता है। मुझे पौधों के साथ वक्त गुजारना अच्छा लगता है, मुझे किताबों के साथ वक्त गुजारना अच्छा लगता है। हर एक की ज़िंदगी में कोई ना कोई शौक़ और पॉइंट ऑफ सेटिस्फेक्शन ज़रूर होता है। जिनकी ज़िंदगी में नहीं होता, उनकी ज़िंदगी में खुशी भी नहीं होती और वो नुक्ता भी नहीं होता। आज इसी पे हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको खुशी की खबर सुनाना चाहूँगा। हमारी टीम ने बताया है कि akhtarAbbas.com का आगाज़ अल्हम्दुलिल्लाह हो गया है। पहला हमारा हदफ ये है कि जो हमारी किताबें दस्तयाब हैं, हम आपको PDF में उसको दे सकें। एजाज़ साहब ने बताया कि पहली किताब इस वक्त जो आपको दस्तयाब होगी उस पर आप आज ही उसको कर सकते हैं akhtarAbbas.com। तो दिल पे दस्तक का PDF वहाँ पे मौजूद है। हमारा इरादा यह है कि सभी किताबें वहाँ मौजूद हों, फिर सभी आपको वीडियोस भी वहाँ मिल सकें, और इंशाल्लाह अगले माह से इस पे कम से कम 3 हम ऑनलाइन जो ट्रेनिंग प्रोग्राम हैं उसका भी आगाज़ कर रहे हैं। उसकी तैयारी मुकम्मल हो गई है, उसकी जो कंटेंट है वो भी तैयार हो गया है। हम चाह रहे हैं कि जब ये जाए आप तक, अगर आदतों के बारे में भी आप जानना चाहो कि कौन सी 6 आदतें हैं जो आपकी ज़िंदगी को निहाल कर सकती हैं, आपको काबिल
کون سی عادتیں ہیں جو آپ کو قابل رشک بنا سکتی ہیں، کون سی عادتیں ہیں جو آپ کو کامیابی دلا سکتی ہیں، کون سی عادتیں ہیں جو آپ کو دوسروں کے دلوں میں پہنچا سکتی ہیں۔ ایک بات ہم نے جو سیکھی زندگی سے، وہ جو شوق ہے یا جو عادتیں ہیں، یہ خون میں نسل در نسل چلتی ہیں۔ لائک میرے دادا کو اگر کاشتکاری پسند تھی، ان کو پودے لگانا پسند تھا، ان کو پھلدار پودے عزیز تھے، تو میری جینز میں ہے، اور اسی طور پہ میری نسل کی جینز میں بھی یہ چلے گا۔ جن لوگوں کو مہمانداری عزیز ہے، ان کو وہ ہمیشہ مہمانداری کرتے رہیں گے، اور ان کی نسلوں میں یہ خوبی دوڑتی رہے گی، کام کرتی رہے گی۔ ایک بات اور جانیے کہ بہت سے لوگ ہیں جو پرانی کتابوں میں اپنی خوشی ڈھونڈتے ہیں، پرانے لفظوں کے ساتھ اپنے آپ کو ریلیٹ کرتے ہیں، جوڑتے ہیں۔ انہیں کتابوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے نہ وقت کی خبر ہوتی ہے، نہ موسم کی خبر ہوتی ہے، ان کی زندگی کی خوشی کہیں وہاں موجود ہوتی ہے۔ میں کئی ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ جن کے گھروں کے کمروں کے کمرے پرانی چیزوں سے، لائک وہ پرانے کتے والے جو ریکارڈ ہوتے تھے، اس سے لے کے مورفی کی استریاں اور مورفی کا جو بڑا ٹرانزسٹر ہوتا تھا، ریڈیو بڑے بڑے، وہ ان کے پاس موجود ہوں گے۔ وہ انٹیک اور یونیک چیزیں دیکھ کے خوش رہتے ہیں، انہیں جہاں سے ملے گی وہ وہاں سے خریدتے۔ آپ نے زندگی جتنی بھی مصروف گزاری ہو، جیسی بھی گزاری ہو، ایک بات یاد رکھیے گا، اگر جڑیں سلامت ہوں اور تنا آپ کا ٹنڈ منڈ بھی ہو جائے تو پھر بھی اس بارہ ہرا ہونے کی امید باقی رہتی ہے۔ اپنے خاندان میں سے کوئی نہ کوئی عادتیں ضرور لیجئے، کوئی نہ کوئی خوبیاں ضرور لیجئے، اور اپنے وجود کے درخت کو ہرا بھرا ہونے دیجئے، اس پہ پھل آنے دیجئے۔ یہ پھل، یہ پھول آپ کو بھی بہت اچھے لگیں گے، دوسروں کو بھی بہت اچھے لگیں گے۔ دیکھیں، جن کو شوق ہوتا ہے، جب وہ کبوتر پالتے ہیں تو کبوتر کے پاؤں میں اس کی پیدائش کے فوراً بعد ایک چھوٹا سا چھلا ڈال دیا جاتا ہے۔ اس چھلے میں اس کبوتر کی ولدیت، اس کی ماں، اس کا باپ، اس کا ملک، پورا شجرہ نسب ہوتا ہے، اور یہ جو رنگ ہے ساری عمر اتارا نہیں جا سکتا۔ یہ ساری عمر اس کی پہچان رہتا ہے، اس کی قیمت رہتا ہے، اور جس کبوتر کی پاؤں میں یہ چھلا نہ ہو وہ بے قیمت ہوتا ہے۔ اور جب جو اچھے کبوتر پالنے والے ہیں، کبوتر پرور ہیں یا کبوتر باز ہیں، وہ نسلوں کا بہت خیال رکھتے ہیں۔ تو آپ بھی اپنے خوابوں کی نسلوں کا بھی خیال رکھیے، اپنے جو شوق ہیں ان کا بھی بہت خیال رکھیے۔ جیسے پانی اگر بے کنار ہو جائے تو ہر طرف چلا جاتا ہے اور سیراب نہیں کرتا، پھر برباد کرتا ہے۔ تو ایسے انسان کے اندر جو محبت ہوتی ہے، محبت کا شوق ہوتا ہے، اس کو بھی کنارے دینے چاہیے، شوق کے کنارے دینے چاہیے، اور شوق اپنے پہ کبھی شرمندہ نہ ہو۔ وہ ایسا ہو جو آپ کی عزت کا باعث ہو، وہ ایسا ہو جو آپ کی پہچان کا باعث ہو، وہ ایسا ہو جو آپ کی روح کی بالیدگی کا باعث ہو۔ وہ جسمانی طور پہ آپ کو خوبصورت بنائے، وہ روحانی طور پہ آپ کو توانائی دے، توانا بنائے، اپنے رب سے جوڑے، وہ سوشلی آپ کو انسانوں کے ساتھ کنیکٹ کرے، لوگوں سے دور نہ کرے، وہ معاشی طور پہ آپ کو استحکام دے، وہ انٹلیکچولی آپ کو لوگوں کے دلوں میں، ان کی روحوں میں پہنچائے۔ یہ شوق سارے ایسے ہوتے ہیں جو دھیرے دھیرے آپ کی پہچان بن جاتے ہیں۔ اور اچھا شوق، اچھے شوق کے بارے میں میرا ایک اور تصور بھی ہے کہ یہ رگ جان سے پھوٹنے والا کہ چشمہ ہوتا ہے، جو پھوٹتا ضرور ہے، اور اگر یہ چشمہ پسندیدہ ہو تو آپ سوچیے، اللہ کا رسول بھی اپنے ایک صحابی کو بلیاں پالنے کے شوق پہ ابو ہریرہ کہہ کے پکارا کرتے تھے، اور وہ ابو ہریرہ ان کی پہچان بن گئی۔ اسی طور پہ آپ کا یہ عہد ہو، آپ کے بچوں کا عہد ہو، اپنے بچوں کے ساتھ بھی جب بیٹھیں، اپنی اہلیہ کے ساتھ بھی جب بیٹھیں، اپنے گھر میں بھی جب آپ پر کچھ وقت گزاریں، تو کچھ کام ایسا ضرور کیجئے کہ جو آپ کے پوائنٹ آف سیٹسفیکشن پہ آپ کو فوکس کرائے، اور آپ کو بتائے کہ تمہیں یہ اچھا لگتا ہے۔ جتنے لوگوں سے میں ملتا ہوں اس میں کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو بالکل بے رنگ و بو اور بے ذائقہ ہوتے ہیں، جن کی زندگی میں کوئی زندگی کی رمق بھی نہیں ہوتی۔ ان سے پوچھو تمہارا شوق کیا ہے، تو کہتے بس نہیں، کوئی شوق نہیں ہے، زندگی گزر رہی ہے، بس ایسے ہی گزر جائے گی۔ پوچھے کس کام کو کر کے تمہیں اچھا لگتا ہے، تو انہیں سوچنا پڑتا ہے کہ انہیں بھی کسی کام کر کے کو اچھا لگتا ہوگا۔ یہ بالکل اچھا نہیں ہے۔ آپ آج ہی بیٹھیے گا، یہ کلپ سننے کے بعد کاغذ لیجئے گا اور سوچئے گا
खातिन हज़रात, जिस इंसान की ज़िंदगी में कोई शौक़ नहीं होता उसका दिल एक खाली कमरे की तरह, खाली दड़बे की तरह होता है। जो शौक़ हैं ये आपकी ज़िंदगी को उम्मीद से भरता है। ये शौक़ आपको बाकी लोगों से मुख्तलिफ बनाता है, मुमताज़ और मुमय्यज़ कर देता है। और ये शौक़ है, ये किताबों में लिखा हुआ नहीं होता, ये कोई लिस्ट करने से आपके दिल में इसकी जगह नहीं बनती। ये तो अपने आप आपको अच्छा लगने लगता है और फिर आप उसकी शेप और रीशेप करते हैं और बहुत से ऐसे अनोखे काम आपसे सरजद हो जाते हैं जो आपको खुशी अता करते हैं। मेरे रब ने हमको जो हमारे हिस्से का रिस्क है तो हमारे हिस्से की खुशियाँ भी तो उतारी हैं, उन खुशियों को बढ़ाना चाहिए, दूसरों की खुशी। अस्सलाम वालेकुम। दिल पे अगर बोझ पड़ने लगे तो अपनी खुशी को बढ़ाने का सोचना चाहिए ताकि इधर उधर ध्यान ना भटके और ख़ुद हम अपने आप को ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा मुफीद भी, ज़्यादा प्रोडक्टिव भी और यूँ समझे कि ऐसे शौक़ के साथ हमारी पहचान जुड़ जाए कि जो हमारी वाक़तन एक शनाख्त भी बन जाए। अब तक की ज़िंदगी में आपको क्या क्या अच्छा लगता रहा? ये शौक़ और मोहब्बत ज़िंदगी को ज़ेरो ज़बर कर देती है, ये आपको ज़िंदगी को ऊपर उठा देती है, ये दिलों तक पहुंचा देती है और यूँ समझिए आपको जीने का सबब और बहाना भी देती है। ये आपकी ज़िंदगी में क्रिएटिविटी भी लेके आती है और सबसे अहम ये कि एक ऐसा वक्त आता है कि जबकि घर आना आपको अच्छा लगता है, जबकि घर आके उस काम को निभाना अच्छा लगता है, चाहे वो घर के काम काज भी क्यों ना, उसमें भी आपकी परफेक्शन आ सकती है, पर ये तो वक्ती तौर पे होगा। कुछ शौक़ ऐसा ज़रूर हो जो बाकियों से नुमायाँ हो, बेहतर हो और आपको एक खुशनुमा और बेहतर बाज़ौक़ इंसान बना के दूसरों के सामने पेश करने में आपकी मदद करे। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए।